कामरान खान साहब ले चुके। कामरान खान साहब बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। मामला ये है कि आप अपने हालिया प्रोग्रामों में, तबसरे में, तज्जिए में ये राय फराहम कर रहे थे, मशवरा दे रहे थे एक फ़िक्र के साथ कि कोई मिल बैठ के अफ़ाम व तफ़हीम के साथ कोई हल निकलना चाहिए, चाहे वह क़ब्ल अज़ वक्त इंतख़ाबात हों या इस्लाहात का मामला हो। लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब जब भी तकरीर करते हैं या सहाफ़ियों से मिले हैं, वो तो इन्हें कौमी मुजरिम करार देते हैं, इनके साथ मिल बैठने को तैयार नहीं है। मेरी ज़ाती इत्तलात ये हैं कि कुछ सियानों से भी प्राइम मिनिस्टर मिले चंद रोज़ पहले, वहाँ भी कुछ ऐसी बात की गई कि क़ब्ल अज़ वक्त इंतख़ाब एक अच्छा उम्दा ऑप्शन हो सकता है, अफ़ाम व तफ़हीम जो सियासत में है वो एक बेहतर तर्ज़ अमल हो सकता है, लेकिन बदले में उनकी तकारीर जो हैं वो कुछ और ही पैगाम देती हैं। तो ये मौजूदा सियासी बहरान में फ़रीक़ैन के लिए काबिल कबूल हल कौन ला सकता है, कैसे उसे काबिल कबूल बनाया जा सकता है, और नाकाबिल कबूल होने की वजह क्या आपको समझ आती है? देखिए, पहली बात तो ये है कि अगर मौजूदा सूरत हाल ही अगर काबिल इत्मीनान है और इस पर किसी को तशवीश नहीं है, तो फिर ये किसी बहरान की किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं थी। जो मौजूदा कैफियत है और जो कि इसके सिर्फ सियासी असरात नहीं है, मौजूदा हुकूमत पे असरात नहीं है, पाकिस्तान की मईशत के लिए, सियासत के लिए, मुस्तक़बिल के लिए एक आफत वाली सूरत हाल है। मैं अगर बहुत ही मोहतात कहूँ, वरना एक जंजाल है जो हमसे चिमट गया है और इसका फौरी हल ज़रूरी है। और मौजूदा अपनी अपनी पोजीशन को बरकरार रख के ये मसले का हल नहीं हो सकता किसी भी सूरत में। खान साहब हो या कोई और हो, उससे 4 कदम पीछे हटना होगा और उसके बाद फिर इस मसले का हल ढूंढा जा सकता है। और अगर उस मसले का हल ढूंढा नहीं गया तो यकीनन हर लिहाज से पाकिस्तान को लामतनाही नुकसान होगा और सबसे बड़ा नुकसान जमहूरियत को होगा। पूरी दुनिया में मिसालें भरी हुई हैं कि अगर जमहूरियत नाकाम होती है तो क्या होती है और क्या होता है, और आजकल के ज़माने में भी अच्छी बात नहीं है। लेकिन बड़ी से बड़ी जमहूरियत में भी जो जमहूरी निज़ाम है वो कोई बहुत ही काबिल कदर निज़ाम नज़र नहीं आता। भारत से की जमहूरियत, मोदी जमहूरियत से लेके आप ट्रम्प जमहूरियत अमेरिका तक देख ले, तो शायद हमारे लोग दाना है, हमारे सियासतदान दाना है। और फिर पाकिस्तान के मुस्तक़बिल के लिए, पाकिस्तान के फिक्र के लिए ये ज़रूरी है कि जो दरख्त झुकता नहीं वो टूट जाएगा और फिर अपने साथ बहुत कुछ वो नुकसान कर देगा। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि खान साहब अब इस पे नजरसानी कर रहे हैं और काफ़ी हद तक वो करने के लिए तैयार है। कुछ मामलात पे शायद अभी भी उनकी अपनी एक, इसमें कोई शक नहीं है कि उनकी एक अपनी अना है और वो एक बड़े मजबूत अना का वो मालिक है। और कई मामलात में वो बहुत ही जिद से काम लेते हैं और उनमें वो जो फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए वो नजर नहीं आती। मगर मुझे कुछ आसार ऐसे नजर आ रहे हैं कि बहरहाल वो मजबूर हुए हैं या उन्होंने अंदाजा लगाया है कि ये जरूरी है इस वक्त के लिए। लेकिन अभी कुछ कहना कबल वक्त है। और आपने फरमाया कि कौन कर सकता है, इसमें कोई छुपी ढकी छुपी बात नहीं है। इस तरह की जब दो फरीकैन की लड़ाई होती है, हमेशा जो है पाकिस्तान में एक रिवायत है और कोई इसमें दो राय नहीं है कि सबसे ज्यादा असर और सबसे ज्यादा इस वक्त जो सकत है वो फौज पे होती है। फौज का सरबरा ही है जो कि इस किस्म के मसले में जो है उसका हल ढूंढ सकते हैं। और वो गाहे बगाहे ऐसा करते रहे हैं पिछले 3.5 साल में, और उससे पहले भी कभी भी एक दौर नहीं आता सियासी बहरान का जिसमें उसके साथ ही उस वक्त के फौजी सरबरा का नाम ना आता हो। तो ये एक मामूल का अमल है, लेकिन इस दफा इसका हल ढूंढना फौरी तौर पे बहुत बहुत जरूरी है। और मेरी तो दुआ है कि ये हल हम ढूंढ लें, और फिर अदरवाइज तो इसके बहुत ही दूररस नुकसानात हैं और बहुत ही शदीद नुकसानात हैं और हर लिहाज से नुकसानात हैं। और फिर पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल उसकी मुताहम्मिल नहीं हो सकती, किसी के हाथ कुछ नहीं आएगा। इतनी बड़ी खुदा न खास्ता खराबी हो जाएगी। खान साहब, लेकिन हल कैसे ढूंढा जाए अगर खान साहब बरमला ये कहते हैं कि कौमी मुजरमों के साथ वो बैठना तौहीन शुमार करते हैं, जब वो बैठना ही नहीं चाहते सियासतदानों के साथ, अपोजिशन के साथ, और तो फिर हल कैसे निकलेगा? ये समय से बाला। देखिए, ये तो वैसे बड़ी ज्यादती की बात है। जब हमेशा से मैं ये समझता हूँ कि ये वो ज्यादती करते हैं जब वो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के लिए या तमाम अपोजिशन के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। हम खुद अच्छी तरह से जानते हैं कि कौन से सियासतदान का माजी क्या रहा है, उनके अतबार क्या रहे हैं, उन पे इल्ज़ामात क्या रहे हैं। हम खुद उनमें शरीक रहे हैं, लेकिन बहरहाल उसका फैसला अगर हमारा अदालती निज़ाम नहीं करता तो इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं कर सकते। किसी को हम चौराहे पे खुद अपने हाथ से तो फांसी नहीं दे सकते। और इस वक्त की जो मौजूदा सूरत हाल है या कोई भी सूरत हाल है, जो ओहदा है उसका एहतराम करना ज़रूरी है।
اپوزیشن کا احترام کرنا ضروری ہے، اپوزیشن کو اکوموڈیٹ کرنا ضروری ہے، قائد حزب اختلاف کو اکوموڈیٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ بہت زیادتی کی ہے پی ٹی آئی نے، عمران خان صاحب نے۔ شہباز شریف صاحب پہلے روز سے چارٹر آف اکانومی کی بات کرتے رہے، اس کی وہ آفر کرتے رہے، ایک بار نہیں کئی بار انہوں نے اس بات کو دہرایا، اور بالکل مجھے شک نہیں ہے کہ وہ اس معاملے میں باقاعدہ ڈیلیور کر سکتے تھے، اور پاکستان کو ایک جو معیشت کے حوالے سے جو شدید مسائل کا شکار رہتا ہے اس میں بہتری آ سکتی تھی۔ خان صاحب دیکھیں، ماضی میں اگر ہم دیکھیں تو جب چیف آف آرمی سٹاف کا عہدہ جو تھا اس کی وہاں تقرری ہوتی تھی صدر پاکستان کی صوابدید پر، تو اس وقت کے آرمی چیف نے ایک مؤثر کردار ادا کیا بعض مواقع پر، جنرل مرزا اسلم بیگ نے بھی، پھر عبد الوحید کاکڑ صاحب نے بھی۔ لیکن جب اپوائنٹنگ اتھارٹی پرائم منسٹر کی ہو گئی اور براہ راست آرمی چیف جو ہے ان کو جواب دہ ہو گیا اور ان کے ماتحت ہو گیا، تو اب پھر آرمی چیف کے لیے یہ مشکل نہیں ہو گئی کہ وہ کوئی ایسا رول ادا کر سکے؟ پہلے تو صدر پاکستان کی معاونت سے اس طرح کا رول ممکن تھا، اب تو وزیر اعظم کی خواہش کے بغیر میرا خیال کو آگے بڑھنا یا کوئی بات کرنا کوئی آسان نہیں ہوگا۔ لیکن یہ کسی بھی سسٹم میں، کسی بھی نظام میں، اور خود وزیر اعظم کے لیے ایسی صورتحال پیدا کر دینا کہ اتنی تناؤ کی کیفیت ہو، بلکہ ایک ہیجانی کیفیت ہے جو کہ اس وقت تمام طرف نظر آ رہی ہے، اور اس میں ایک فریق یا ایک ادارہ ایسا ہے جو کہ اس میں اس کو ایک تماشائی کی حیثیت سے نہیں دیکھ سکتا۔ میں اور شامی صاحب تو ہم کیا کریں، تبصرہ ہی کر سکتے ہیں لیکن ہم کچھ کر نہیں سکتے۔ لیکن بہرحال یہ اچھی بات ہے کہ پاکستان میں اس قسم کی صورتحال سے نمٹنے کا ایک ادارہ موجود ہے یا ایک نظام موجود ہے۔ پہلے یہ تھا کہ اس سے کوئی دائمی خطرہ نہیں ہوتا تھا اور یہ مسئلہ سمٹ جاتا تھا، پریزیڈنٹ اور آرمی چیف مل کے اس کو حل کر لیتے تھے۔ جی، لیکن اب اگر یہ ہوا تو یہ تو ایک دائمی خطرہ ہو جائے گا، یہ تو دائمی خطرہ جمہوریت کے لیے ہو جائے گا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ملک ڈوب جائے اور سب اس کو بیٹھ کے نظارہ کرتے رہیں اور اس کو ڈوبنے دیں؟ تو بہتر یہی ہے کہ اس طرح کی دورس کیفیت ہو، اپوزیشن کو بھی دیکھنا ہوگا، اگر ان کو موقع ملتا ہے تو انہیں 2 قدم پیچھے ہٹنا ہوگا، اور کوئی اس میں مذائقہ نہیں ہے۔ دیکھیں پاکستان میں بڑی اچھی روایت قائم ہوئی ہے سن 2008 کے بعد سے، یہ پہلے پیپلز پارٹی کی حکومت نے، پھر نون لیگ نے اپنے 5 سال کی مدت پوری کی، اندرونی جو اس دوران تلاطم رہا وہ اپنی جگہ، لیکن یہ ایک بہترین روایت قائم ہو گئی کہ دونوں حکومتوں نے 5 سال اپنی مدت پوری کی اور روایت کے مطابق انتقال اقتدار ہو گیا۔ کیا مذائقہ ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے اب 1 سال 1.25 سال جو بھی ہے وہ رہ گیا ہے، تو ان کو گزارنے دیا جائے، یا یہ کہ ابھی گفتگو کے ذریعے اور 1 قدم پیچھے ہٹ کے ان کو قائل کر لیا جائے کہ چند ماہ پہلے وہ الیکشن کرا دیں۔ لیکن اس وقت اس صورتحال میں دیکھیے اس وقت عمران خان صاحب کو نکال باہر کرنے کی کاوش کے پیچھے صرف سب سے قریبی جو معاملہ ہے وہ یقینی طور پہ ان کی وہ خواہش ہے کہ وہ ایک متنازع شخصیت کو کسی وقت ان کی خواہش تھی، میں سمجھتا ہوں کہ نہیں رہی ہے، کہ وہ جل باجوہ کا جانشین بنانا چاہتے تھے۔ یہ وہ مسئلہ ہے جس نے اس وقت ان کی اس پورے مدت سے جو ہے سب سے بڑا اثر ڈالا ہے، چاہے اس کی کوئی بھی اس کے سیاسی جماعتیں سامنے آ گئی ہوں یا اس کے لیے کوئی بھی مسائل سامنے رکھے گئے ہوں، مہنگائی یا دوسرے مسائل یا اس کی کئی بڑی معروف نالائقیں، مگر اصل مسئلہ یہی ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ ان تمام یہ اتنے کوئی مسئلے نہیں ہیں، اپوزیشن کو بھی تھوڑا بہت اپنا فراخدلی دکھانی ہوگی اور حالات کی نزاکت کو سمجھنا ہوگا۔ حالات کی نزاکت جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ سمجھے، ورنہ بہت ہی نقصان ہو جائے گا۔ تو جمہوریت کا تو ہو گئی ہوگا، اس دوران میں جو کئی مہینوں تک محیط ہوگا ہمارے ملک کی معیشت اور کاروبار کو، سرمایہ کاری کو، اور دنیا میں ہم جو ہے وہ ایک مذاق کرنے آئیں گے دنیا۔ بالکل ٹھیک، بہت شکریہ جناب، بہت شکریہ جناب کامران خان صاحب۔ سر یہ باتیں آج کامران خان صاحب کے تبصرے کی صورت میں سوال بنیں اور سوال کی صورت میں خان صاحب سے بھی کچھ صحافیوں نے پوچھیں، جس پر انہوں نے بس کہا لگایا اور خاصا طویل کہا لگایا، اور ظاہری بات ہے وزیر اعظم مشاورت کا عمل تو رکھتے ہیں کچھ دوستوں سے، سیانوں سے، متعلقہ حکام سے بھی، ان مشوروں میں بھی یہ 2 نکتے اٹھائے گئے۔ ایسا ہو کوئی نامبر جو بات ہماری سن سکے، سن کے یقین کر سکے، جا کے انہیں سنا سکے۔ واہ، یہ میرا خیال ہے کہ جو آرزو ہے ہماری، یہ بس
आरजुओं से फिरक करती हैं तकदीरें कहीं। सदर ममलकत जो हैं डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, वो अखलाकी तौर पर उनकी एक हैसियत ऐसी है, अगरचे उनके पास इख्तियार नहीं है और अब इख्तियारात वज़ीर आज़म के पास है सारे, लेकिन इसके बावजूद एक घर के बड़े हैं, वो इसमें कुछ पेशरफ्त कर सकते हैं। लेकिन अदरवाइज़ तो फिर जो आइन में लिखा हुआ है उसके मुताबिक मामलात को चलाना होगा। अब खान साहब ये कहते हैं कि मैं सरप्राइज़ दूंगा, अब बड़ी दिलचस्प बात है। एक तरफ कहते हैं कि हमारे अरकान जो हैं उनको ख़रीदा जा रहा है, दूसरी तरफ कहते हैं मैं सरप्राइज अपोजिशन के अरकान जो हैं वो मैं तोड़ूंगा, वो तोड़ूंगा। या ख्वाहिश है, या ख्वाहिश है, चले एक ब्रेक या धमकी है। एक ब्रेक तो अब वो कैसे टूटेंगे? तो ये जब वो टूटे, जब तो क्या, अब क्या कहूँ मैं इसको? चले एक ब्रेक। जब मैं चलूँ, क्या कहा किसी शायर ने, एक ब्रेक ले। जब मैं चलूँ, जब तुम चलो, जमीन चले आसमां चले, और जब मैं चलूँ तो साया भी मेरा न साथ दे। साया भी मेरा न साथ दे।